आकाशवाणी का श्रीनगर स्टेशन है। शेख यासीन से खबरें सुनिए। झारखंड में वोटिंग का पहला मरहला कल। आसन और पुरअमन वोटिंग के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल। महाराष्ट्र में चुनाव मुहिम उरूज पर। स्टेट इलेक्शन कमीशन ने जम्मू कश्मीर में पंचायती चुनाव फहरिस्तों में रिवीजन के लिए किया तारीखों का ऐलान। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने बदलते हुए मंजरनामे और सिक्योरिटी खतरात से मौसर तरीके पर निमटने के लिए मखसूस नौयत की दिफाई हिकमत अमली इख्तियार करने पर दिया जोर। और निमोनिया बीमारी के खिलाफ आलमी दिन। आज बीमारी से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की जरूरत पर तिब्बी माहिरीन का जोर। पेश है खबरों की तफसील। बीजेपी के सीनियर लीडर और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में तेज तर तरक्की को यकीनी बनाने के लिए महायुति हुकूमत की तारीफ की है। चंद्रपुर जिले में छेमूर के मकाम पर एक चुनाव जलसे से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि महायुति हुकूमत की काविशों की बदौलत महाराष्ट्र पिछले 2 बरस के दौरान सबसे ज्यादा गैर मुल्की सरमाकारी वाली रियासत बन गई है। अपनी तकरीर में नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में अमलाए गए बुनियादी ढांचे के प्रोजेक्टों का जिक्र करते हुए कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ इन प्रोजेक्टों की अमल आवरी में रुकावटें हायल कर रही थी। दरियास्ता एक और सीनियर बीजेपी लीडर और मरकजी वजीर अमित शाह ने मुंबई में 2 रैलियों का इनेकाद किया। बीजेपी लीडर और मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने भी लातूर में चुनाव जलसे के दौरान अपनी पार्टी उम्मीदवारों के हक में चुनाव मुहिम चलाई। उधर कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडर राहुल गांधी ने भी बुलदाना जिले में चुनाव जलसे से खिताब किया। इस दौरान मरकजी वजीर ममलकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि जम्मू कश्मीर पिछली कई दहाइयों के दौरान शोरिश का शिकार रहा और इस अरसे में महाराष्ट्र से ताल्लुक रखने वाले कई बहादुर फौजियों ने कश्मीर में मिलिटेंसी का मुकाबला करते हुए अपनी जानों का नजराना पेश किया। एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में दफा 370 हालात की खराबी की बड़ी वजह थी और इस दफा को मनसूख किए जाने के बाद खित्ते के हालात बेहतर हुए हैं। दरियास्ना झारखंड में कल असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के तहत 43 हलकों में वोट डाले जा रहे हैं। आकाशवाणी के नुमाइंदे ने खबर दी है कि रियासत में चुनाव के आसन इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं। इस मरहले के तहत रियासत भर में 15,344 पोलिंग मराकज कायम किए गए हैं। चुनाव के लिए सलामती के खातिर ख्वाब बंदोबस्त किए गए हैं। पोलिंग का अमल सुबह 7 बजे शुरू होकर शाम 5 बजे तक जारी रहेगा, जबकि हसास 950 पोलिंग मराकज पर पोलिंग दोपहर 4 बजे तक जारी रहेगी। इस मरहले के तहत 1,37,00,000 राय दहिंदगान 683 उम्मीदवारों की सियासी किस्मत का फैसला करेंगे। दूसरे मरहले की पोलिंग के तहत 20 नवंबर को 38 हलकों में वोट डाले जाएंगे। वोटों की गिनती 23 नवंबर को अमल में लाई जा रही है। स्टेट इलेक्शन कमीशन ने जम्मू कश्मीर में पंचायती चुनाव फहरिस्तों में रिवीजन के लिए तारीखों का ऐलान किया है। जो अफराद 1 जनवरी 2025 तक 18 बरस या इससे ज्यादा उम्र के होंगे वो इन चुनाव फहरिस्तों में अपने नामों का इंदराज करा सकते हैं। इस ताल्लुक से दावे और एतराजात 9 दिसंबर तक पेश किए जा सकते हैं। इसके अलावा चुनाव कमीशन की तरफ से मुख्तलिफ सतहों पर 16 नवंबर से 1 दिसंबर तक खुसूसी कैंपों का इनेकाद किया जा रहा है। मुतल्लिका EROs की तरफ से दावे और एतराजात 23 दिसंबर तक निपटाए जाएंगे, जबकि हतमी पंचायत चुनाव फहरिस्तें अगले बरस 6 जनवरी को शाया की जाएंगी। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने महाज़राई के बदलते हुए मंजरनामे और सिक्योरिटी खतरात से मौसर तौर पर निमटने के लिए मखसूस नौयत की दिफाई हिकमत अमली की अहमियत को उजागर किया है। वो आज नई दिल्ली में दिल्ली दिफाई मुज़ाकरात के इफ्तिताई इजलास में इजहार ख्याल कर रहे थे। राजनाथ सिंह ने जोर देकर कहा कि ऐसा करना एक जरूरत है। वज़ीर दिफा ने कहा कि सरकार ने कौमी सलामती के खिलाफ जानकारी की जंग के मसले से निमटने के लिए मखसूस नौयत की दिफाई हिकमत अमली इख्तियार कर
کرنے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ وزیر دفاع نے زور دے کر کہا کہ ملک سائبر اسپیس اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے شعبے میں ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجی پر لگاتار کام کر رہا ہے اور اس نے دفاع کے شعبے میں جدید طرز کی AI صلاحیت سازی کا عزم کر رکھا ہے۔ ایک مضبوط اور خود کفیل دفاعی نظام تیار کرنے کے لیے سرکار کی جانب سے کیے گئے اقدامات کو اجاگر کرتے ہوئے راجناتھ سنگھ نے کہا کہ سرکار غیر ملکی سپلائرز پر انحصار کم سے کم کرنے کے لیے اپنی صلاحیت اور قابلیت کو مزید بہتر بنانے پر توجہ مرکوز کر رہی ہے۔ صحت و طبی تعلیم کی وزیر سکینہ اتو نے آج اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں نیشنل اکیڈمیا انڈسٹری کنکلیو کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر وزیر موصوفہ نے کہا کہ یہ کنکلیو اختراعیت کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ تعلیم سیکٹر اور صنعتوں کے درمیان خیالات کے تبادلے کو یقینی بنائے گا جو جموں کشمیر کی مجموعی ترقی کے لیے کلیدی اہمیت کے حامل ہیں۔ انہوں نے تدریس اور صنعت کاری میں معقولیت لانے کی ضرورت پر زور دیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی، یونیورسٹی کے وائس چانسلر اور کئی اہم دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ حفاظتی عملے نے آج سری نگر ادھمپور بارامولہ ریلوے لائن پر قائم کیے گئے دنیا کے سب سے اونچے چناب ریلوے پل پر موک ڈرل کا انعقاد کیا۔ یہ پل ریاسی ضلع میں بکل اور کوری گاؤں کو جوڑتا ہے۔ آکاشوانی کے جموں نمائندے نے خبر دی ہے کہ یہ پل دریائے چناب سے 359 میٹر کی اونچائی پر تعمیر کیا گیا ہے اور یہ ایفل ٹاور سے 35 میٹر اونچا ہے۔ آج ملک میں پبلک سروس نشریات کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن 1947 میں دلی میں آکاشوانی کے اسٹوڈیو میں مہاتما گاندھی کے پہلی اور آخری بار آنے کی یاد میں ہر سال 12 نومبر کو منایا جاتا ہے۔ بابائی قوم نے اس وقت ان بے گھر لوگوں سے خطاب کیا تھا جو ملک کی تقسیم کے بعد ہریانہ کے کرکشیتر میں عارضی طور پر بس گئے تھے۔ سال 2001 سے لے کر اس دن کو سرکاری طور پر پبلک سروس براڈ کاسٹنگ دن کے طور منایا جاتا ہے۔ یہ خبریں آپ آکاشوانی کے سری نگر اسٹیشن سے سماعت کر رہے ہیں۔ آج نمونیا مخالف عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کا مقصد پھیپھڑوں کی اس بیماری سے متعلق جانکاریاں عام کرنا ہے۔ آج کے دن کی مناسبت سے مختلف طبی اداروں، رضاکار تنظیموں اور طب سے جڑی دیگر انجمنوں کی طرف سے طرح طرح کے پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں جن کی وساطت سے اس بیماری کی وجوہات، علاج اور پرہیز سے متعلق بیداری پیدا کی جاتی ہے۔ آج کے دن کی اہمیت کے تعلق سے جب آکاشوانی نیوز نے وادی کے ایک معروف پلمونالوجسٹ ڈاکٹر میر فیصل کے ساتھ بات کی تو انہوں نے کہا، اس دن کا جو آج کا یہ ہے ہمارا جو موٹو ہے وہ اسٹاپ نمونیا اینی ٹریک ہے۔ اسٹاپ نمونیا مطلب کہ نمونیا سے پہلے ہی ہم اس کی روک تھام کریں، تو اس میں چیزیں ہیں جو ہمیں لوگوں کو بتانے ہیں تاکہ نمونیا زیادہ نہ ہو۔ ہمارے کشمیر میں ونٹر کا سیزن ہے، ونٹر کے سیزن میں زیادہ نمونیا ہوتا ہے، تو بہتر ہے کہ کچھ چیزوں کا ہم خیال رکھیں۔ جیسے سب سے امپورٹنٹ ہے ہماری سگریٹ اسموکنگ یا ٹبیکو اسموکنگ جو ہمارے یہاں بہت زیادہ ہے، اس کی روک تھام ہو۔ دوسرا امیونائزیشن، جیسے جو ہم نمونیا سے بچنے کے لیے ویکسینیشن جو کرتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہے۔ تیسرا جیسے ہمارے گھروں میں وینٹیلیشن اچھی نہیں ہوتی ہے، اندر گھر میں اگر بخار ہو تو وہ زیادہ چیزیں ہیں، وہ چیزیں تھوڑی سی پرابلمٹک ہیں جو یہ نمونیا ہونے کے انفیکشن جس سے بڑھتی ہے۔ یہ چیزیں اگر ہم اسٹاپ کریں تو اس سے نمونیا کم ہونے کے چانس ہیں۔ اطلاعات و نشریات وزارت کے سینٹرل بیورو آف کمیونیکیشن کی طرف سے آج سے گورنمنٹ ڈگری کالج پلوامہ میں 2 روزہ مربوط کمیونیکیشن آؤٹ ریچ پروگرام شروع ہوا، جس دوران لوگوں کو مشن لائف پوشن ابھیان، سوچھتا ہی سیوا اور نئی فوجداری قوانین سمیت دیگر مختلف موضوعات کے بارے میں جانکاری دی گئی۔ مقررین نے آج پہلے دن لوگوں کو متعدد اسکیموں کے بارے میں جانکاری دیتے ہوئے ان پر زور دیا کہ وہ ان اسکیموں سے استفادہ کریں۔ اس موقع پر فیلڈ پبلسٹی آفیسر CBC اننت ناگ شاہد محمد لون اور فیلڈ پبلسٹی آفیسر سری نگر نصیر احمد راہتر نے کہا کہ اس 2 روزہ پروگرام کے دوران عام لوگوں کو اسکیموں کے فوائد اور طور طریقوں سے روشناس کرایا جائے گا۔ ڈپارٹمنٹ آف پینشن اینڈ پینشنرز ویلفیئر کی طرف سے آج جنرل پوسٹ آفس سری نگر اور SBI ریزیڈنسی روڈ میں ڈیجیٹل لائف سرٹیفکیٹ کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ ان پروگراموں کے ذریعے پینشنروں کو ڈیجیٹل لائف سرٹیفکیٹ جمع کرانے سے متعلق طور طریقوں کے بارے میں جانکاری دی جا رہی ہے۔ محکمے کی طرف سے ملک بھر میں یہ مہم چلائی جا رہی ہے۔
इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया के 55वें शुमारे के ICFT यूनेस्को गांधी मेडल के लिए बाज़ाब्ता तौर नामजदगियों का ऐलान किया गया है। इस बरस मज़कूर अवार्ड के लिए 10 मुख्तसर फिल्मों को शॉर्टलिस्ट किया गया है जो गांधीयाई उसूलों पर मबनी मुख्तलिफ खित्तों, सकाफतों और दीगर पहलुओं की अक्कासी करती हैं। मौजूदा माली साल के दौरान 10 नवंबर तक बराह रास्त टैक्सों की मजमूई वसूलियाबी 15.41% बढ़कर 12,11,000 करोड़ रुपए तक पहुंच गई है। बराह रास्त टैक्सों के मरकजी बोर्ड के मुताबिक 1 अप्रैल से 10 नवंबर के अरसे के दौरान 2,91,000 करोड़ रुपए के रिफंड्स जारी किए गए, जो गुज़श्ता साल के इसी मुद्दत के मुकाबले 53% से ज्यादा के इजाफे की अक्कासी करता है। और अब कुछ मुख्तसर खबरें। ईदगाह असम्बली हल्के के मेंबर मुबारक गुल ने आज श्रीनगर में मुख्तलिफ महकमों के अफसरों के साथ एक मीटिंग के दौरान ईदगाह हल्के में अमलाए जा रहे तरक्याती कामों का जायजा लिया। डिवीजनल कमिश्नर कश्मीर विजय कुमार भिदोरी ने आज एक मीटिंग के दौरान श्री गुरु नानक देव जी की यौमी पैदाइश की तकरीबात के सिलसिले में इंतजामात का जायजा लिया। उमूर नौजवान और खेलकूद के वजीर सतीश शर्मा ने जम्मू में आज फेंसिंग के कौमी स्कूल गेम्स का आगाज किया। इन खेलों में 14 बरस तक के लड़के और लड़कियां हिस्सा ले रहे हैं। एडिशनल जिला तरक्याती कमिश्नर कुपवाड़ा ने आज 50 तरक्की पसंद किसानों के एक ग्रुप को 3 रोजा तरबियती दौरे पर रवाना किया। मौसम। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक जम्मू कश्मीर में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम आमतौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 14.5 डिग्री सेल्सियस जबकि रात का कम से कम दर्जा हरारत 6.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29.1 डिग्री सेल्सियस जबकि रात का कम से कम दर्जा हरारत 14.5 डिग्री सेल्सियस था। लेह में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 9.7 डिग्री सेल्सियस जबकि रात का कम से कम दर्जा हरारत -0.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसके साथ ही खबरों का यह बुलेटिन खत्म हुआ।